अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम हारून हनीफ है। मैं ओजी डेवलपर का चीफ एग्जीक्यूटिव हूं। आज हमारे प्रोजेक्ट बहरिया स्काई को 2 साल मुकम्मल हो चुके हैं और मैं आपके लिए हाजिर हुआ हूं कि वो हमारे तमाम क्लाइंट्स कस्टमर्स जिन्होंने बहरिया स्काई में इन्वेस्टमेंट की उनको मैं अपडेट दे सकूं कि 2 साल हो गए हमें इसे लॉन्च किए हुए और अब हमारे पास कंस्ट्रक्शन का क्या स्टेटस है और हमारी प्रोग्रेस क्या चल रही है। इससे पहले कि मैं आपको ये पिछले 2 साल का बताऊं, उससे ज्यादा जरूरी ये है कि आप बहरिया स्काई का पूरा जर्नी जाने। बहरिया स्काई की प्लानिंग 2021 में हमने स्टार्ट की। 2021 से 2023 मार्च तक ये 2 साल ऐसे थे जो आप लोगों को नहीं पता। ये हमारा काम था जो हम बैक एंड कर रहे थे, जिसमें चेयरमैन ओजी ग्रुप जनाब हमजा मजीद साहब जो कि ऑस्ट्रेलिया में थे, वो वहां से वीडियो लिंक पे हमें ज्वाइन करते थे। यहाँ पे मैं और हमारे साथ प्रोजेक्ट डायरेक्टर हमारे मोहम्मद मोहसिन, हम लोग इसकी प्लानिंग कर रहे थे। 2021 मार्च में हमने ये लैंड बाय की। इसको हमने लोकेशन को चूज किया क्योंकि ये बड़ी प्राइम लोकेशन मेन ड्राइवन रोड के ऊपर बहरिया का वो लेटेस्ट फेज जो कि एडवांस डेवलप हुआ, जिसके मेन बुलेवार्ड पे जो कि 160 फीट का है, उस पे एंटर होते साथ ही राइट साइड के ऊपर हमारे पास 15 कनाल लैंड है, जिसमें से हमने 7.5 कनाल पे कंस्ट्रक्शन की और इस पे हमने 16 स्टोरी बिल्डिंग डिजाइन की। 2022 जनवरी में हमने इसकी ड्राइंग सबमिट करवाई बहरिया के आर्किटेक्चरल डिपार्टमेंट में ताकि हमें इसका अप्रूवल मिल सके और हम इसकी कंस्ट्रक्शन स्टार्ट करें। बहरिया ने इसमें 11 माह लिए इसको अप्रूव करने में। उसमें बहरिया ने एक एक चीज को चेक भी किया और हमें निचोड़ा भी। उन्होंने इसकी फायर फाइटिंग, इसका स्ट्रक्चरल, इसकी ड्राइंग्स, इसके एग्जिट्स, इसकी वर्टिकल ट्रैफिक, हर चीज को बहरिया ने अपने अकॉर्डिंगली चेक किया। फिर हमें दिसंबर 2022 में इसका अप्रूवल मिला। 17 दिसंबर 2022 को अप्रूवल मिला। 19 दिसंबर 2022 को हमने ऑन ग्राउंड अपनी मार्किंग और एक्सकेवेशन का काम स्टार्ट कर दिया। 2023 मार्च में ये बहरिया स्काई की एक रॉ लैंड थी। यहाँ पे एक्सकेवेशन हुई थी, हम यहाँ पे बेसमेंट की तैयारी कर रहे थे, हम राफ्टिंग पे काम कर रहे थे और तभी हमने लोगों को इसके बारे में बताना शुरू किया और हमने लॉन्च किया। हमारे जो पहले कस्टमर जिनको पहली को फाइल मिली होगी वो मार्च 2023 में मिली थी। मार्च 2023 के बाद हमने इसकी हाई स्पीड कंस्ट्रक्शन स्टार्ट की। ये बहरिया का पहला प्रोजेक्ट था जिसकी बेसमेंट के अंदर पार्किंग अप्रूव करवाई, जिसकी हमने पहले लैंड क्लियर की, अप्रूवल क्लियर किए, उसकी कंस्ट्रक्शन स्टार्ट की, फिर हमने इसको लॉन्च किया। पिछले 24 माह में हमने लॉन्च करने के बाद 3,90,000 स्क्वायर फीट कंस्ट्रक्शन किया, जो कि आप देख भी रहे हैं। हम इस टाइम 13th फ्लोर के कॉलम्स पे काम कर रहे हैं। टोटल हमारी 16 स्लैब्स हैं, जिसमें से 13वीं स्लैब के ऊपर कॉलम्स पे काम हो रहा है और इंशाल्लाह हम इस जून में हम बहुत पर उम्मीद है हम इसके स्ट्रक्चर को कंप्लीट कर देंगे। हमारे कंस्ट्रक्शन के 3 स्टेप्स होते हैं। पहला, आपने स्ट्रक्चर कंप्लीट करना है। दूसरा, आपने ग्रे स्ट्रक्चर कंप्लीट करना है। ग्रे स्ट्रक्चर मींस जब आपकी अंदर पार्टीशन वॉल्स, एमईपी का कंसील्ड सारी पाइपिंग होती है, आपके प्लस्तर हो रहे होते हैं, इसको हम ग्रे स्ट्रक्चर कहते हैं। और तीसरा स्टेप होता है फिनिशिंग, जिसमें हम टाइल वर्क, ग्लास वर्क, वुड वर्क, सीलिंग और हम लाइटें और इन चीजों के फिटिंग्स वगैरह के ऊपर काम करते हैं। अब मैं शुरू करता हूँ। अब ये देखें कि बिल्डिंग के मेन फ्रंट के ऊपर भी, चूंकि 2 साइड एलिवेशन है, फ्रंट पे भी इसके पार्किंग है और बैक पे भी पार्किंग। फ्रंट पे 3.5 कनाल की पार्किंग है, बैक पे 4 कनाल की पार्किंग है, 7.5 कनाल की पार्किंग बिल्डिंग के बाहर है। और इसी तरह ये आप देखें, ये बेसमेंट बहरिया की पहली बेसमेंट है जिसमें पार्किंग आई है। ये 7.5 कनाल की पार्किंग। अगर मैं टोटल करूं तो हमारे पास इस बिल्डिंग में 15 कनाल की पार्किंग है। बेसमेंट की पार्किंग रेजिडेंट्स के लिए होगी, जिसमें वो अपना कार्ड यूज करेंगे। सिर्फ रेजिडेंट्स बेसमेंट में जा सकते हैं, अपनी गाड़ी पार्क करें, अपनी लिफ्ट लें और अपने फ्लोर पे जाएं। इसी तरह हम ऊपर आए तो ग्राउंड फ्लोर के ऊपर आप ये देख सकते हैं कि ये एट्रियम, जो कि हमने बहरिया का पहला ऐसा प्रोजेक्ट जो कि डिजाइन भी किया और कंस्ट्रक्ट भी किया, जिसकी एंट्रेंस पे हमने इतना बड़ा एट्रियम दिया। आप देख सकते हैं ये 2 एलिवेटर्स जो हैं ये सिर्फ कमर्शियल को यूज होंगे, जो कि ग्राउंड +4 के कमर्शियल के लिए जाएंगे। इसके अलावा 2 इसके एलिवेटर्स जो हैं ये कमर्शियल के लिए हैं। इसके अलावा आप देख सकते हैं ये 5 एलिवेटर्स जो कि रेजिडेंट्स के लिए हैं। ये हमने पहले 3 डिजाइन किए थे, लेकिन चेयरमैन साहब दुबई विजिट हुआ उनका किसी काम से, तो वापस आए। उन्होंने कहा दुबई जैसे मुल्क में अगर लिफ्ट में रेजिडेंशियल अपार्टमेंट वाली बिल्डिंग में ट्रैफिक हो सकती है तो पाकिस्तान में तो ये ज्यादा बड़ा मसला है। तो हमने फिर अपने कुछ कमर्शियल और कुछ अपार्टमेंट्स को खत्म करके 2 लिफ्ट्स हमने एडिशनल ऐड की। तो अब रेजिडेंट्स के लिए 5 लिफ्ट्स हैं, कमर्शियल के लिए 2 लिफ्ट्स और 2 एस्केलेटर्स हैं।
اس کے علاوہ ہم اوپر چلتے ہیں تو یہ ہمارا فوڈ کورٹ ہے. اس فوڈ کورٹ کے اندر آپ دیکھ سکتے ہیں اس طرف ڈبل ہائٹڈ ہمارے پاس پلے ایریا ہے بچوں کا, اور یہ بحریہ کا پہلا ہی ایسا مال ہوگا جو کہ انڈر کنسٹرکشن ہے, جس کا سٹرکچر کمپلیٹ ہے, جس کے فوڈ کورٹ کے اوپر آپ کو ایک بڑا پلے ایریا ملتا ہے اور ساتھ میں فوڈ کورٹ ہے, نیچے آپ کی شاپنگ ہے, اوپر آپ کو پراپر آپ کی لگژری اپارٹمنٹس ملتے ہیں. اب ہم آتے ہیں اپنے اپارٹمنٹ والے فلور پہ. آپ دیکھ سکتے ہیں یہ اپارٹمنٹ کی لابی ہے, طرح کی آپ کو لگژری فنش دکھائی جا رہی ہے. اسی طرح کی لگژری فنش انشاءاللہ یہ کنسٹرکٹ ہوگی. آپ سٹرکچر دیکھ رہے ہیں, اس ٹائم یہ سٹرکچر بنا ہوا ہے, اس کی اب فنشنگ کے اوپر کام سٹارٹ ہو چکا ہوا ہے. آپ خود آ کے اس کو آبزرو کر سکتے ہیں. اس پروجیکٹ کے اندر اس کی پارٹیشن والز, اس کی ایم ای پی کا کام ڈیفرنٹ فلورز کے اوپر ختم ہو چکا ہوا ہے. اب اس کے یہ میں آپ کو یہ اپارٹمنٹ دکھاتا ہوں. اس میں ہمارا ٹائل ورک اور آپ یہ فائر فائٹنگ سسٹم دیکھ سکتے ہیں کہ اس میں ہمارے ہر اپارٹمنٹ کے ہر روم کے اندر ہمارا سپرنکلر سسٹم لگا ہوگا. ہمارا یہ سمارٹ اپارٹمنٹ ہے جو کہ گوگل یا الیکسا کنٹرولڈ ہوں گے, وائس کمانڈ پہ آپ کے کام کر رہے ہوں گے. ان 2 سالوں میں ہم نے بحریہ اسکائی کے 5.25 لاکھ اسکوائر فٹ کورڈ ایریا میں سے 3,80,90,000 اسکوائر فٹ ہم نے کنسٹرکٹ کیا. اگلے 6 ماہ میں اس کو ہم مزید کمپلیٹ کر دیں گے, 5.25 لاکھ مکمل ہو جائے گا. یہاں تک ہی نہیں, ہمارا کام بلڈنگ کو خالی کنسٹرکٹ کرنا نہیں ہے, اس کو آپریشنل کرنا بھی ہے, اس کو مینٹین کرنا بھی ہے. اس کے لیے میں آپ کو بتاتا چلوں کہ ہم نے گراؤنڈ فلور کے اوپر اسپیشل پرمیشن لے کر بحریہ سے ہم نے اس کو آپریشنل کرنے کا بھی آغاز کر دیا. جیسے آپ دیکھ سکتے ہیں, سب سے پہلے ہم نے یہ ایک 3,3500 اسکوائر فٹ کے اوپر ایک وکٹوریاز کافی شاپ ہم نے اوپن کی. یہ ایک انٹرنیشنل آسٹریلیا کی چین ہے جس کی ماسٹر فرینچائز بھی پاکستان کے پاس ہے. یہ ہم نے آپریشنل کی, پچھلے 6 ماہ سے چل رہی ہے. اس کے ساتھ ساتھ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں پہ ہمارا ایک بہت اچھا بہت بڑا ایک شوز برانڈ آ رہا ہے ہمارا. اس کے ایک یونیک دبئی سٹائل کا ایک یونیک بچوں کے لیے جوس کارنر آ رہا ہے. اس کے علاوہ کچھ کپڑوں کے اور جوتوں کے ایسے برانڈز ہیں. لیکن آپ کو میں بتاتا چلوں کہ یہاں پہ انشاءاللہ اسی سال 2025 میں اچھے برانڈز اوپن ہو جائیں گے. میں بار بار یہ بتا رہا ہوں کہ ہماری کمٹمنٹ 2027 کی ہے اس کی کمپلیشن کی, لیکن ہم اس کو 2025 میں آپریشنل بھی کرنے جا رہے ہیں. 2026 میں ہم اس کو انشاءاللہ کمپلیٹ بھی کرنے جا رہے ہیں. اور وہ تمام انویسٹرز جنہوں نے اور وہ تمام لوگ جنہوں نے اپنے لیے اپنے استعمال کے لیے یہاں انویسٹمنٹ کی تھی, انشاءاللہ ان کو وہ ریڈی بھی ملے گا. اور آخر میں آپ کو بتاتا چلوں, ہم واحد ڈیولپر ہیں پاکستان میں جنہوں نے یہ سٹیپ لیا کہ اپنی سائٹ کے اوپر لائیو CCTV لگایا. یعنی آپ نے بحریہ اسکائی میں انویسٹمنٹ کی ہے یا نہیں کی, آپ ہماری ویب سائٹ پہ جا سکتے ہیں, ہمارے YouTube چینل پہ جا سکتے ہیں, اور 24 آورز آپ ہماری سائٹ کو کنسٹرکٹ ہوتا ہوا دیکھ سکتے ہیں. اس کے 2 فائدے ہیں. ایک, آپ کو لمحہ بلمحہ یہ خبر رہتی ہے کہ اوزی ڈیولپر اپنی سائٹ کو کی کنسٹرکشن میں کس سپیڈ سے کام کر رہا ہے اور کتنے ٹائم میں کتنا کام ہوا. اور دوسرا, جنہوں نے انویسٹمنٹ کی ہے اور خاص طور پہ اوورسیز ہمارے, ان کے لیے بڑا پرابلم ہوتا ہے کہ وہ پاکستان میں انویسٹمنٹ کریں اور پھر ان کو اپڈیٹ ملتی رہے جہاں انہوں نے انویسٹمنٹ کیا اس پروجیکٹ کی پروگریس کیا ہے. صرف ہماری ویب سائٹ پہ جائیں گے اور لائیو اپڈیٹ لے لیں گے کہ کیا پروگریس ہو رہی ہے. انشاءاللہ یہ والا مشن ہم جاری رکھیں گے کہ ہم یہ CCTV کو لائیو رکھیں اپنے سارے پروجیکٹس پہ. اور یہ کام تھوڑا مشکل بھی ہے ایک ڈیولپر کے لیے. پورے سال میں اور پچھلے جیسے 2 سال گزرے, میں ان تمام ہمارے معزز کسٹمرز دوست جنہوں نے اس میں انویسٹمنٹ کی, آپ کو اس کا گین ملا, آپ تمام دوستوں کا بہت شکریہ. میں انشاءاللہ اس چیز کو جاری رکھوں گا کہ میں ٹائم ٹو ٹائم آپ لوگوں کے سامنے حاضر ہوتا رہوں اور پروجیکٹ کی پروگریس آپ کے ساتھ شیئر کرتا رہوں. کسی قسم کا آپ کا کوئی کویشچن ہو, کوئی کیوری ہو, آپ ہمارے اسکرین پہ دیے گئے نمبر پہ ہماری ٹیم کے ساتھ رابطہ کر سکتے ہیں. تھینک یو سو مچ.